बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। यूनाइटेड न्यूज़ नेटवर्क के साथ मैं हूँ रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की अहम खबरें। फवाद कहते हैं इमरान खान ने असम्बलियाँ तोड़ने का ऐलान किया, इससे पीछे नहीं हट सकते। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ PTI के रहनुमा फवाद चौधरी का कहना है कि सदर आरिफ अलवी को कहा था कि इसहाक डार से पूछें कि उनका क्या प्लान है। फवाद चौधरी ने अपने एक बयान में कहा कि सदर को हमने कहा था कि इसहाक डार से पूछें, 7 माह में मुल्क का हशर नशर कर दिया, उनके पास क्या प्लान है। उनका कहना था कि सदर ने उनको कहा है कि इलेक्शन नहीं करवा रहे तो आप हल दे दें कि सियासी इस्तेकाम कैसे आएगा। फवाद चौधरी ने कहा कि बगैर इंतखाबात के सियासी इस्तेकाम नहीं आएगा। इमरान खान ने जलसे में असम्बलियाँ तोड़ने का ऐलान किया, इससे पीछे नहीं हट सकते। उन्होंने कहा कि 20 मार्च 2023 तक खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में नई हुकूमतें चाहते हैं। दोनों सूबों में नई हुकूमतें आने से वहाँ सियासी इस्तेकाम आएगा। उनका कहना था कि हमने पंजाब असम्बली तोड़ दी तो नेशनल इलेक्शन नहीं रोके जा सकते। पंजाब में परवेज इलाही हमारे साथ तावन कर रहे हैं। फवाद चौधरी ने कहा कि चेयरमैन सेनेट के लिए जो आएगा वो PDM का होगा। सादिक सुनचरानी पता नहीं किसके हैं, वो पीपल्स पार्टी और हमारे मुश्तरका उम्मीदवार थे। साद रफीक ने भी नैब खत्म करने का मुतालबा कर दिया। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए ख्वाजा साद रफीक ने कहा कि जिन्होंने उसे जमीन से उठाकर झूठा महतमा बनाया, उसने उनके साथ एहसान फरामोशी की। हम पर बहुत ही भोंडे अंदाज में मुकदमात बनाए गए थे। साफ जाहिर था सियासी मुखालफत के बायस मुकदमात बनाए गए थे। अब हालात मुख्तलिफ हैं, इमरान खान के साथ कोई नहीं। उन्होंने कहा कि असम्बलियाँ बनाना और तोड़ना खेल है, क्या इंतखाबात करवाने के लिए पैसे चाहिए, इसलिए जहाँ आपकी हुकूमतें हैं वहाँ काम करें। जेर हवाबाजी का कहना था कि हमारी 2013 और 2018 की कारकर्दगी का इसके 4 साल से मुआवजा ना करें। इदारे तबाह कर दिए गए, हुकूमत के पास कोई पैसा नहीं। इन 8 माह में तो हम आग बुझाने की कोशिश कर रहे हैं। अल्लाह का शुक्र है कि मुल्क डिफॉल्ट होने से बच गया। ख्वाजा साद रफीक ने मजीद कहा कि हर वक्त फौज को घसीट कर सियासत में ले आना अच्छी बात नहीं। मेरे ख्याल में नैब खत्म करके एहतसाब का एक नया इदारा बनाना चाहिए, जबकि मौजूदा चेयरमैन नैब ईमानदार आदमी है। दूसरी जानिब लाहौर में ख्वाजा साद रफीक की जेर सदारत इजलास हुआ, जिसमें PEC कॉम्प्लेक्स की पाक फिजाइया और मंतकली और पाक बहरिया को दिए जाने वाले ATR जहाज के मामलात का जायजा लिया गया। इजलास में वजीर हवाबाजी ख्वाजा साद रफीक ने कहा कि आला मयार के 3 नए जहाज बहुत जल्द PTI के फिजाई बेड़े का हिस्सा बनने जा रहे हैं। मनी लॉन्ड्रिंग केस में सुलेमान शहबाज की हिफाजती जमानत मंजूर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने मनी लॉन्ड्रिंग केस में हिफाजती जमानत के लिए सुलेमान शहबाज की दरख्वास्त पर समाअत की, जिस सिलसिले में सुलेमान शहबाज अपने वकील अमजद परवेज के हमरा अदालत में पेश हुए। दरख्वास्त गुजार ने कहा कि 2018 में बैरून मुल्क गया और 2020 में मुकदमा बनाया गया और मनी लॉन्ड्रिंग केस में FIA का कोई कॉल अप नोटिस नहीं मिला। अदालत ने इश्तिहारी करार देने की कार्रवाई भी गैर हाजिरी में की। हिफाजती जमानत मंजूर की जाए ताकि लाहौर की मुतलका अदालत में पेश हो सकूं। दौरान समाअत चीफ जस्टिस ने सवाल किया कि किस अदालत में पेश होना है। इस पर अमजद परवेज ने बताया कि स्पेशल जज सेंट्रल लाहौर की अदालत में पेश होना चाहते हैं। अदालत ने सुलेमान शहबाज के वकील के दलाल सुनने के बाद वज़ीर आज़म के साहबजादे की 14 दिन की हिफाजती जमानत मंजूर कर ली। सुलेमान शहबाज को 14 रोज में लाहौर के मुतल्लका अदालत में पेश होने का हुक्म दिया, तो दूसरी जानिब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नैब को सुलेमान शहबाज को गिरफ्तार करने से भी रोक दिया। सुलेमान शहबाज ने लाहौर के एहतसाब अदालत में सरेंडर करने के लिए हिफाजती जमानत ली। आमदन से ज़ायदा सासाजात केस में अदम हाजिरी पर सुलेमान शहबाज इश्तिहारी हैं। रिकॉर्डिंग मंसूबे पर सूबाई टैक्स नाफिजुल अमल रहेंगे, वज़ीर आला बलोचिस्तान का यह कहना था। कोयटा में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर आला बलोचिस्तान ने कहा कि हमने कोई इख्तियार वफाकी हुकूमत को दिया, ना किसी सूबाई टैक्स की मुआफ़ी दी। मुआहदे के इस मरहले पर इख्तलाफ राय किसी तौर पर सूबे के मफाद में नहीं। मीर अब्दुल कद्दूस बसंजो ने कहा कि वज़ीर आला की कुर्सी को दाव पर लगाकर रिकॉर्डिंग मंसूबे को बलोचिस्तान के हक में बनाया। रिकॉर्डिंग मंसूबे को अब सियासत की नजर नहीं होने देंगे। उन्होंने कहा कि रिकॉर्डिंग मंसूबे से अरबों डॉलर पाकिस्तान आएंगे और 8 अरब डॉलर की गैर मुल्की सरमायाकारी मुल्की मौशत में ताज़ा खून की तरह दौड़ेगी। मुल्क और सूबे के मफाद में इससे बेहतर मुआहदा नहीं हो सकता। मीर अब्दुल कद्दूस बसंजो ने कहा कि साबिक वज़ीर आज़म और साबिक वज़ीर ख़जाना के लिए हमारा अटल मौक़िफ़ हैरान कुन था। अहद किया था कि सूबे के मफाद से 1 इंच पीछे नहीं हटेंगे, जबकि हर कदम पर सूबाई असम्बली सियासी कायदीन और कबीना को ऑन बोर्ड रखा। वज़ीर आला बलोचिस्तान का कहना था कि 18वीं तरमीम के तहत सूबे को हासिल इख्तियार से पीछे हटाना गुनाह समझते हैं। हिना रूबानी के दौरा अफगानिस्तान से मुतल्लिक बयान पर शाज़िया मरी ने अब्दुल अकबर चतराली को सुना दी। कौमी असम्बली में अब्दुल अकबर चतराली के शाज़िया मरी और मरियम औरंगजेब के दरमियान तलखी इस वक्त हुई जब जमात इस्लामी के रहनुमा ने कहा कि मैं हिना रूबानी घर की मौजूदा हालात में अफगानिस्तान जाने को मुनासिब नहीं समझता।
مولانا عبدال اکبر چترالی نے کہا کہ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری وزیر مملکت ہنا روبانی گھر اور علماء کے وفد کو افغانستان ایک ساتھ جانا چاہیے تھا، جس پر شازیہ مری نے مولانا عبدال اکبر چترالی پر کڑی تنقید کی اور کہا کہ ہنا روبانی گھر ہماری وزیر مملکت ہیں، انہوں نے افغانستان میں جا کر بات چیت کی، انہوں نے پوری قوم کی نمائندگی کی۔ عبدال اکبر چترالی نے ایسا کیوں کہا کہ وہ خاتون ہیں، ان کے جانے سے کوئی فرق نہیں پڑا۔ انہوں نے کہا کہ مولانا عبدال اکبر چترالی کے ہنا روبانی گھر کے افغانستان کے دورے کا اچھا تاثر نہیں گیا، بیان انتہائی غلط ہے، بہت ہو گیا، ہم اس قسم کی بیان بازی برداشت نہیں کریں گے۔ شازیہ مری نے مولانا عبدال اکبر چترالی سے اپنے الفاظ واپس لے لیے اور اپنے الفاظ پر معافی مانگنے کا مطالبہ کیا۔ بعد ازاں پی پی کی خواتین ارکان نے مولانا چترالی کے ریمارکس پر احتجاج کیا۔ اس پر مولانا عبدال اکبر چترالی نے جواب دیا کہ وہ کسی سے نہیں ڈرتے۔ سابق اسپیکر سردار ایاز صادق نے مولانا عبدال اکبر چترالی سے الفاظ واپس کروا دیے۔ رخ کرتے ہیں بھمبر آزاد کشمیر کا۔ روشنیوں کے اس شہر میں ایک مستق گھرانہ کسی مسیحا کے منتظر تحصیل برنالہ کے ہیر گاؤں کے رہائشی غریب محنت کش مزدور مظہر اقبال کا ماسوائے قرآن پاک کے گھر کا سارا سامان جل کر خاکسار ہو گیا۔ فلاحی ادارے اور صرف بھائی اور مقامی لوگوں سے تعاون کی اپیل ہے۔ ہیر گاؤں کے رہائشی مظہر اقبال کے کمرے پر مشتمل گھر کو آگ کے شعلوں نے اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ الماری کے اوپر رکھا ہوا قرآن مجید مجسانہ طور پر محفوظ رہا۔ لاکھوں روپے مالیت کا سامان مظہر اقبال کے سامنے رکھ کر ڈھیر میں تبدیل ہو گیا۔ اطلاعات کے مطابق آگ شارٹ سرکٹ کی وجہ سے لگی اور دیکھتے ہی دیکھتے گھر کا سارا فرنیچر، کمبل، رضائیاں، فریج وغیرہ، بچوں کے اسکول کے بیگ، لاکھوں روپے کا سامان جل کر خاکسار ہو گیا۔ اور ادھر پانی کی شدید ترین قلت کے خلاف اہلیان سی ایریا ملیر کا سخت احتجاج۔ عوام کی بنیادی مسائل کے حل کے لیے جائیں۔ گانجی برادری کے احتجاج کی مکمل حمایت کرتا ہوں۔ پانی کا مسئلہ حل کرنے کی بجائے واٹر بورڈ افسران بے حسی کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ احتجاجی مظاہرے میں خواتین کا خالی مٹکوں کے ساتھ شرکت، پانی دو کے نعرے۔ کراچی ضلع کورنگی کے علاقہ سی ایریا المعروف گانجی محلے کے رہائشی گزشتہ 2 سال سے پانی کی شدید ترین قلت کا سامنا کر رہے ہیں۔ وہ پانی کی قلت کے خلاف سڑکوں پر احتجاج پر موجود ہو گئے۔ دی جونا گڑھ مسلم گانجی جماعت ایسوسی ایشن کے چیئرمین رفیق پٹیل کی قیادت میں اہلیان سی ایریا لال مسجد ملیر نے سخت احتجاج کیا، جس میں سابق وفاقی وزیر مملکت سینیٹر جاوید جبار، مرتضی شہید بھٹو کے صاحبزادے ذوالفقار علی بھٹو، جونیئر ناصر پٹیل، سماجی رہنما زاہد رحیم، شکیل احمد راہی، گانجی برادری کے بزرگوں، نوجوانوں اور خواتین نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ دی جونا گڑھ مسلم گانجی جماعت ایسوسی ایشن کے چیئرمین رفیق پٹیل نے کہ WNSB کے افسران اور بیوروکریٹ کی بے حسی کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ میں ذاتی طور پر MD واٹر بورڈ کو تحریری طور پر سی ایریا ملیر میں پانی کی شدید ترین قلت سے آگاہ کر چکا ہوں اور درجنوں درخواستیں بھی دے چکا ہوں، لیکن اس پر کوئی کارروائی نہیں کی گئی اور نہ ہی کوئی جواب دیا گیا۔ اب عوام کے صبر کا پیمانہ بھر گیا ہے اور احتجاج پر مجبور ہیں۔ سابق وفاقی وزیر مملکت سینیٹر جاوید جبار نے اپنے مخصوص انداز میں گانجی برادر کے سربراہ مرحوم حاجی قاسم عباس پٹیل مرحوم اور رفیق پٹیل کی سماجی خدمات کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا کہ عوام کے بنیادی مسائل کا حل با اختیار مقامی حکومت میں ممکن ہے۔ ڈپٹی کمشنر کلات منیر احمد دورانی نے کہا کہ عوام کو درپیش مسائل کے حل کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ بجلی کی سپلائی کو بہتر بنانے کے لیے مختلف گلیوں میں نئے ٹرانسفارمر رکھ دیے گئے۔ پانی کی کمی پر قابو کرنے کے لیے واٹر سپلائی کی اسکیموں کو سولر پر منتقل کیا جا رہا ہے۔ شہر میں قائم تجاوزات خصوصاً زاوا ندی میں قائم تجاوزات کو ہٹانے کے لیے بہت جلد آپریشن شروع کیا جائے گا۔ شہر میں مصنوعی مہنگائی کرنے والے تاجروں، مہنگی LPG فروخت کرنے والوں کے خلاف بھی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ شہری ہر بوئی کے صنوبر کے جنگلات کو کاٹنے سے اجتناب کرے۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے کلات کے صحافیوں سے اپنے دفتر میں ملاقات کے موقع پر کیا۔ اس موقع پر سینئر صحافی عبداللہ لہڑی، یوسف مینگل، امجد سلامی اور سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ یاسر ظاہری نبی بخش انجم بھی موجود تھے۔ ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ صحافی اپنے قلم کے ذریعے علاقائی مسائل کی نشاندہی کرے جن کے حل کے لیے دستیاب تمام وسائل بروئے کار لائے جائیں گے۔ احمد خان پبلک اسکول میں سالانہ نتائج کی تقریب میں کاکا شہید فاؤنڈیشن اور احمد خان ایجوکیشن پروگرام کے چیئرمین احمد خان اچکزئی کی مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت۔ تقریب سے احمد خان کا خصوصی خطاب ہوا۔ تقریب میں حاجی عبدالشکور خان اچکزئی، حاجی فیض اللہ خان اچکزئی، حاجی دین محمد آقا، حاجی گل خان اور دیگر اہل علاقہ، مؤسسین، مشران، والدین اور طلباء کی شرکت۔ بچوں میں انعامات تقسیم کیے۔ محترم مشر نے اچھی کارکردگی پر تمام اساتذہ اسٹاف ممبرز کے لیے ایک بونس تنخواہ کا اعلان بھی کیا۔ خبر ہے وہاڑی سے۔ وہاڑی کے نواحی تھانہ ماچھیوال کی چک نمبر 160 EB میں ظلم کے انتہا۔ سوتیلی بہن جائیداد کے تنازع پر دیگر 4 بہنوں کی جان کی دشمن بن گئی۔ طاہرہ نصری نے اپنے اسٹام فروش بیٹے سمیت علاقہ پٹواری سے ساز باز ہو کر جعلی کاغذات بنا لیے۔
9 एकड़ रकबे पर कब्जे के लिए मुबैना असला डंडा ब्रदर गुंडों से मिलकर खातून पर हमला कर दिया। 2 खवातीन एक मर्द जख्मी, मुतासरा खानदान का आला हुकाम से इंसाफ का मुतालबा। राव शकील अंजुम की रिपोर्ट के मुताबिक थाना माचीवाल की हदूद चक नंबर 160 ईबी में हलीमा बीबी, मरियम बीबी, अख्तर बीबी, खुर्शीदा बीबी, मरहुमा नसीरा बीबी के वर्सा ने अहले इलाके के हमरा एहतजाज करते हुए कहा कि उनके वालिद फजलदीन की वरासत में से 9 एकड़ अराजी रकबा मिला। इसी गांव के रहायशी सौतेली बहन ताहिरा नसीरीन और उसके बेटे इमरान तलहा स्टाम फरोश मौजूदा MPA की पुष्पनाही की बिना पर हमारा रकबा हथियाने की कोशिश कर रहे हैं। चंद रोज कबल मुबैना मुतलका हल्के का पटवारी मोहम्मद सलीम उलसेमान से मिलकर सियासी दबाव पर हमारी अराजी की गुरुद्वारी इमरान तलहा की वालिदा ताहिरा नसरीन के नाम कर दी। चंद रोज कबल हम सब अहले खाना अपने रकबे पर मौजूद थे कि इमरान तलहा, ज़िशान, मोहम्मद शहजाद 2 नामालूम अफराद के साथ मुबैना मुसल्लह होकर हमारी ज़मीन हथियाने के लिए हमलावर हुए। ठेकेदार अमीन को मारकर भगा दिया और हम पर मुबैना फायरिंग कर दी। हमने 15 पर कॉल की। थाना माचीवाल के ASI मोहम्मद अजमल एहलकारान समेत मौके पर पहुंचे। हमारे साथ इतना जुल्म होने के बावजूद हमारी FIR 5 दिन बाद दर्ज की गई। पुलिस ने इमरान तलहा से साज़बाज़ होकर हमारे खिलाफ झूठी FIR दर्ज कर ली। हमारा चीफ जस्टिस पाकिस्तान, वज़ीर आला पंजाब, RPO मुल्तान, DPO विहाड़ी से इंसाफ की फरहमी का मुतालबा है। बहावलनगर में खाद का बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। खाद डीलर हुकूमत के मुकर्रर करदा नर्क रेट की बजाय महंगे दामों खाद फरोख्त करने लगे। बहावलनगर का शुमार गंदम पैदा करने वाले अजला में नुमायां तौर पर होता है, मगर पिछले कई अरसों से नामसद मौसमी हालात, महंगाई, खानों और खादों के बहरान, खादों की ब्लैक में फरोख्त ने किसानों की कमर तोड़ कर रख दी। पिछले साल की तरह इस साल भी गंदम की काश्त के मौके पर यूरिया खाद के बहरान ने शिद्दत से सर उठा लिया। गला मंडी में किसानों को हुकूमत की जानिब से मुकर्रर करदा रेट 2250 रुपए की बजाय 2800 रुपए से 3000 रुपए में खाद मिल रही है। किसानों ने इल्जाम लगाते हुए कहा कि महकमा ज़राअत और खाद के रेट को कंट्रोल करने वाले इदारे बुरी तरह नाकाम हो चुके हैं। खाद डीलर ब्लैक में फरोख्त करके किसानों से अपनी मनमर्जी के रेट वसूल करने लगे। बहावलनगर में इस दफा 10.5 लाख एकड़ से ज्यादा रकबे पर काश्त की गई है, मगर यूरिया खाद की अदम दस्तयाबी और ब्लैक में फरोख्त होने की वजह से किसान इस दफा फिर मुश्किलात का शिकार हो गए। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए यूनाइटेड न्यूज़ नेटवर्क।